अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आज हम एक ऐसी कहानी खोलने जा रहे हैं जो बहुत कम लोग समझते हैं, लेकिन जिसका असर हर पाकिस्तानी के दिमाग, हर मोबाइल स्क्रीन और हर सोशल मीडिया फीड तक पहुंच चुका है। पाकिस्तान के अंदर एक मास साइकोलॉजिकल कंडीशनिंग एक्सपेरिमेंट चल रहा है। बिल्कुल वही तरीका जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी मुल्क भर में अपनी आवाम पर इस्तेमाल करती है, चाइना के अंदर वहां की बात कर रहे हैं। और पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं तो जीएचक्यू और आईएसआई जो पाकिस्तान चलाता है, उसका फिलहाल जो मकसद है वो बड़ा सादा और सीधा सा है, समझने के लिए इतनी मुश्किल नहीं है कि लोगों के ज़हनों को इस तरह कंडीशन करो कि वो बिना सोचे समझे, बिना सवाल किए बस फौज का नैरेटिव ही रिपीट करें। अब ये क्या हो सकता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन तरीका वारदात ये क्या डाल रहे हैं, पढ़ते शढ़ते तो बहुत है, आपको पता है नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के अंदर भी पढ़ा जाता है, एनडीयू पढ़ा रही है, कुछ कुछ ये बाहर अपने कोर्स करने भी ऑफिसर भिजवाते हैं। तो इन्होंने स्टडी जो किया है वो चाइना का माइंड कंट्रोल मॉडल स्टडी किया है, जो एक तीसरी दुनिया की टूल किट के तौर के ऊपर जाना जाता है। चाइना ने सोसाइटी को कंट्रोल करने के लिए 3 साइकोलॉजिकल टूल्स बनाए हैं। ठीक है जी, वो आप साइकोलॉजिकल टूल्स क्या हैं, आए आपको दिखाते हैं। नीचे स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है, ये वो 3 साइकोलॉजिकल टूल्स हैं जो चाइना अपना इस्तेमाल करता है अपनी सोसाइटी को कंट्रोल करने के लिए। और अब पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट भी इसको इस्तेमाल करना चाहती है। पहली है जी जिनली जियांशे, मतलब साइकोलॉजिकल कंस्ट्रक्शन, तामीर की जाए जहनी, एक लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी जिसमें हुकूमत लोगों के जहनों को रीशेप करती है, उनको सिखाती है कि क्या सोचना है, किससे प्यार करना है, किससे नफरत करनी है, और किस बयानिए को कौमी बयानिया कहना है। दूसरी स्ट्रैटेजी है जिनली वाइशेंग। ये कॉन्सेप्ट अमेरिकन के 1920 और 30 की मेंटल हाइजीन, ज़हनी सफाई से लिया गया है। चाइना ने इसे ट्विस्ट किया, चाइनीज रंग दिया और इसको मेंटल डिसिप्लिन बना दिया। इसका मतलब यह है कि जो नैरेटिव रियासत या स्टेट का है वही असल नैरेटिव है, और रियासत या स्टेट के नैरेटिव के खिलाफ जो भी नैरेटिव है वो ज़हनी गंदगी है, उसे धो दो, साफ कर दो उसे। और तीसरा जो इनका कॉन्सेप्ट है, तीसरा जो टूल है वो है जिनाओ। सीधी सी बात है, जिनाओ मतलब के ब्रेन वॉशिंग। नैरेटिव को इतना ज्यादा रिपीट करो कि झूठ भी हकीकत लगे, और झूठ को इतनी बार बोलो मीडिया के ऊपर कि झूठ भी सच लगने लग जाए। ये है जनाब इनका तीसरा टूल। अब बात करते हैं जनाब के पाकिस्तान का जो डिजिटल ब्रेन वॉशिंग नेटवर्क है वो कौन चला रहा है और किस तरह उसको चलाया जा रहा है। पाकिस्तान का जो ये डिजिटल ब्रेन वॉशिंग नेटवर्क है, इसको आईएसआई मीडिया विंग और आईएसपीआर इंफॉर्मेशन ऑपरेशन डायरेक्टरेट चला रहा है जनाब। जीएचक्यू के पास दो बड़े टूल्स हैं इसको कंट्रोल करने के लिए, इसको आप जहन के अंदर रख लीजिए। जीएचक्यू के अंदर इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन को अपग्रेड करके एक डायरेक्टर जनरल लगा के, जर्नैल को बिठा के, इसको जो है वो इन्होंने आईएसपीआर इंफॉर्मेशन ऑपरेशन को अपग्रेड किया है। और आईएसआई के अंदर फौजी जर्नैल भिजवा के मेजर जनरल मुश्ताक को आईएसआई में, मीडिया विंग के अंदर एयरफोर्स से कमांड टेक ओवर करके, और दूसरी तरफ आईएसपीआर में मेजर जनरल कामरान तबरेज सवेरा को बिठा के, और कामरान भट्टी भी उसकी जगह मेजर जनरल बैठे हुए हैं, उनको बिठा के ये तमाम का तमाम चीजें को कंट्रोल किया जा रहा है। ये वो लोग हैं जो टीवी एंकर्स, यूट्यूबर्स और तज्जियाकारों और इन्फ्लुएंसर्स को स्क्रिप्ट और टॉकिंग पॉइंट्स भेजते हैं बाकायदा तौर के ऊपर। आईएसपीआर इंफॉर्मेशन ऑपरेशन डायरेक्टरेट, इनका काम जो होता है वो सोशल मीडिया को बॉट फार्म्स, ट्रोल फार्म्स, फेक अकाउंट्स, सिंकोफैंट इन्फ्लुएंसर्स, कुछ इनके असासे हैं, कुछ इन्होंने आपके अंदर घुसाए हुए हैं लोग, उनको ये लोग भेजते हैं, और लफाफियों को जो है ये वो प्रोपेगेंडा मटेरियल भेजते हैं। और जावेद हाशमी साहब ने आपको कहा था, अगर आपको याद हो, कि आईएसआई ने उनको कहा था कि आप हमारे खिलाफ जितनी मर्जी बात करें, लेकिन जहां पे
ہمیں آپ کی ضرورت ہے، وہاں آپ ہماری حمایت کر دیں، بس ہم سے یہی چاہتے ہیں۔ اور ہمیں ہمارے ناموں سے نہ پکاریں، ہمیں طاقتور ہلکے، مقتدر ہلکے، اسٹیبلشمنٹ ٹائپ کے ناموں سے پکارا جائے۔ یہ ان کا طریقہ کار ہے۔ لیکن یہ کام ڈیلی بیسس کے اوپر ہو رہا ہے۔ ڈیلی بیسس پہ فیک ٹرینڈز بنائے جاتے ہیں، پرو آرمی پروپیگنڈا وائرل کیا جاتا ہے، عمران خان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، جو اوورسیز پاکستانیوں کو شیم اور فیئر سے مینپولیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جی ہم نے ہندوستان کو ہرا دیا، فلانے کو ہرا دیا، آپ کی جنگ ہے، اور بیانیہ پھیلایا جاتا ہے کہ افواج جو ہیں، آپ کی افواج پاکستان جو ہے وہ محافظ ہیں، گارڈین آف دا اسٹیٹ ہیں، اور اس طرح ان کو دکھایا جاتا ہے اور یہ چلایا جاتا ہے۔ لٹیروں کو، کرپٹ جرنیلوں کو اور لینڈ مافیا کو قومی ہیروز بنایا جاتا ہے، یعنی ایک چائنیز سٹائل برین واشنگ فیکٹری، لیکن چیپ کوالٹی میں۔ چائنا کے پاس تو پیسہ ہے، ان کے پاس تو پیسہ بھی کوئی نہیں ہے نا، مسئلہ ان کا یہ ہے۔ یہ کام یہاں پہ ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ ابھی کیوں کیا جا رہا ہے یہ سمجھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو جو ہے، اس سے پہلے ایک چیز ذہن کے اندر رکھنی ہے کہ چائنا نے جب یہ کام شروع کیا تھا تو یہاں پہ آپ کو احمد شریف چودھری جا کے ملاقات کرتا نظر آتا ہے مولویوں سے، ملا ملٹری الائنس جو آپ کو چلتے ہوئے نظر آ رہا ہے، یہ بھی چائنیز ماڈل سے ہی لینے کی کوشش کی گئی ہے۔ انہوں نے تو حد یہ کر دی تھی کہ چائنیز کمیونسٹ پارٹی نے قرآن تک ری رائٹ کرنے کی کوشش کی تھی۔ جی یہ کوئی وہ نہیں ہے، بنی بنائی بات نہیں ہے، انہوں نے واقعی یہ کوشش کی تھی جس وقت یہ یوگر مسلم کو انہوں نے بند کیا ہوا تھا، اور یہ کوشش کر رہے تھے کہ یہ بہت پرانی بات نہیں ہے۔ چائنیز کمیونسٹ پارٹی نے یہ جو کام کیا تھا وہ قرآن کو ری رائٹ کرنے کی کوشش کا پلان بھی اناؤنس کر دیا تھا۔ ان کا مقصد تھا اسلام کو کمیونسٹ آئیڈیالوجی کے نیچے سبارڈینیٹ کرنا، لیکن ملیشین مسلم کونسل نے اس پلان کو اسلام کے اوپر جنگ قرار دیا، اور چائنا کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے ملیشیا کے اندر، اور اس کو جب یہ اسلام کے خلاف جنگ قرار دے دیا گیا تو پھر بین الاقوامی پریشر چائنا کے پیچھے بہت زیادہ آیا تو ان کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ لیکن ماڈل یہی تھا کہ مذہب کو اسٹیٹ نیریٹو، ریاستی بیانیے کے نیچے ڈال دو، جس طرح پاکستان کے اندر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس وقت۔ جس آیت سے حکومت کو پرابلم ہو اس کی تفسیر بدل دو، جس طرح عاصم منیر جو ہے آیتیں اپنی مرضی کی تفسیر سے سناتا پھرتا نظر آتا ہے، کہتا ہے یہ اللہ کی جنگ ہے، یہ اللہ کی فوج ہے۔ یعنی جی ایچ کیو فارمولا جو ہے، یہی فارمولا جی ایچ کیو پاکستان کے اندر اپلائی کر رہا ہے جو چائنا نے قرآن تبدیل کرنے کی کوشش کے چکر کے اندر کیا تھا۔ اور ایک سبسروینٹ غلام جو معاشرہ ہے اس کو بنایا گیا جہاں مذہب بھی جی ایچ کیو کے نیچے ہو۔ لیکن چائنا نے تو اپنی عوام کو سہولت فراہم کی، ان کو ہر قسم کا سکون آرام دیا، ان کو نوکریاں دیں، وہاں پہ ان کی اکانومی چل رہی ہے۔ تو اب ظاہری بات ہے چائنا تو یہ کام کر سکتا ہے، لیکن ہم لوگ تو صرف اور صرف تھک تھگڑی میں اور سکے کے اندر ہی پاکستان کے جنرلز کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن پاکستان کے جنرلز کا یہ چائنیز ڈریم ہے، یہ فوج پوری کا خواب ہے، اس وقت جی ایچ کیو کا خواب ہے۔ پرسپشن پلاننگ ڈائریکٹریٹ، جس کو یہ پرسپیکٹو پلاننگ ڈائریکٹریٹ کہتے ہیں، آئی ایس پی آر انفارمیشن آپریشن، ڈی جی آئی ایس پی آر جو مولویوں سے ملاقاتیں کر رہا ہے اس وقت، اور اس کے علاوہ تمام کا تمام آئی ایس آئی میڈیا ونگ کا یہ خواب ہے کہ لوگ ملٹری بزنس ایمپائر کو چیلنج نہ کریں، کیونکہ بھائی یہ جتنی بھی فستائیت ہے یہ ساری کی ساری فوج کا جو بزنس ایمپائر ہے اسی کے اوپر تو چل رہی ہے۔ پلاٹ آپ لوگ خریدیں گے، پلاٹوں میں انویسٹ کریں گے تو یہ کام چلے گا، نہیں تو یہ چلے گا ہی نہیں، سیدھی سی بات ہے۔ اب بات جو یہاں پہ سمجھنے کی ہے وہ بڑی واضح ہے، اس کو کئی دفعہ کر چکے ہیں، لیکن یہ جو کبھی شف مولوی آ جاتے ہیں اور کبھی جناب جامعہ رشیدیہ آ جاتی ہے، کبھی کوئی آ جاتے ہیں، یہ دراصل جرنیلوں کا خواب ہے کہ جو آپ کا ایمان ہے اس کو ری پروگرام کرنا چاہتے ہیں وہ، ٹھیک ہے؟ یہ بات بھی ذہن کے اندر رکھ لیجئے گا۔ اور بات یہ ہے کہ خواب مزید ان کا یہ ہے کہ جناب آپ ایک دفعہ پھر ملٹری بزنس ایمپائر کو کسی صورت بھی چیلنج نہ کریں، لوگ عسکری کرپشن کو قومی انٹرسٹ، نیشنل انٹرسٹ سمجھیں، قومی مفاد سمجھیں، جو بھی کرپشن ہے ہونے دیں، لوگ جرنلز کے خلاف بات چیت نہ کریں، ان کو جو ہے ناخدا سمجھیں، ٹھیک ہے، اور جرنلز کو کرٹیسائز کرنا حرام سمجھیں باقاعدہ طور کے اوپر۔
हो सकता है मौलवी बहुत जल्द ये भी कराची के फतवा दे दें और लोग इमरान खान को चोर और गद्दार मानने लगे। लोग फैसले नहीं सिर्फ ऑर्डर्स को फॉलो करें, जीएचक्यू के और जर्नैलों के ऑर्डर्स को फॉलो करें, ठीक है जी। यानी जिनली जनशाई के पाकिस्तान ये वर्जन है जो मैंने आपको बताया है। पाकिस्तान का मिलिट्री का फाइनल टारगेट क्या है? फाइनल टारगेट इनका ये है कि एक कंडीशनड अवाम जो बिना सोचे समझे जीएचक्यू का बयानिया ही रिपीट करे। मगर उनकी सबसे बड़ी फ्रस्ट्रेशन जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, जो डायस्पोरा है, क्योंकि यूके, यूरोपियन यूनियन, कनाडा और बहुत से गल्फ ममालिक के अंदर भी पाकिस्तानी इनको एक्सपोज कर रहे हैं और उन्होंने पैसा भेजना बंद कर दिया है। ये इनको सबसे बड़ा मसला है, इनके प्लॉट बिकने बंद हुए हैं। इसीलिए ट्रोल फार्म्स स्पेशली यूके पाकिस्तानीज पर अटैक करते हैं, अमरीकियों को अटैक करते हैं। इन्होंने अपने असासे ट्रोजन हॉर्सेस के तौर के ऊपर आपके खिलाफ लॉन्च किए हुए हैं, कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं, बयानिया बनाया जा रहा है कि फौज तो बहुत जिंदाबाद है और उनके खिलाफ भी फौज के बात की जाती है। जावेद हाशमी साहब वाली बात मैंने आपको बताई है कि इजाजत है, लेकिन जहां पे उनको जरूरत है वो बात कर दी जाती है कि फौज बहुत आला है, फौज को सपोर्ट करना बहुत जरूरी है, फौज का कारोबार कौमी मफाद में है, ठीक है। और मुल्क फौज चलाती है और फौज के बगैर मुल्क चल नहीं सकता। आर्मी के बगैर पाकिस्तान टूट जाएगा। पाकिस्तान के अंदर पैसा डाला जाए, ओवरसीज पाकिस्तानियों को गुमराह किया जा रहा है। पाकिस्तान बाहर बैठे हुए चंद लोगों की तरफ से, चंद लोग हैं, आपका भाई सबसे सरफहरिस्त है, और जीएचक्यू को सपोर्ट करो वो चाहते हैं, वरना इंडिया जीत जाएगा, इंडिया आके आपको खा जाएगा। अब ये सब एक सिस्टमैटिक साइकोलॉजिकल कंडीशनिंग है जो कि इस मॉडल के ऊपर की जा रही है, ठीक है। आखिरी पैगाम दोस्तों, पाकिस्तान की अवाम गुलाम नहीं है। इमरान खान ने कहा था हम कोई गुलाम हैं, हम गुलाम नहीं है यार, हमें गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है। आपकी ज़हनी आजादी आपका आईनी हक है, आपका जमहूरी हक है, इसलिए जमहूरियत के खिलाफ बात की जा रही है। ये जो चाइनीज स्टाइल साइकोलॉजिकल स्लेवरी या ज़हनी गुलामी पाकिस्तान में लाने की कोशिश की जा रही है, ये नहीं चल सकती जी पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान में सोचने की आजादी है, मजहब की आजादी है और शख्सी आजादी है, और शख्सी आजादी को इस्लाम ने बाकायदा तौर के ऊपर हिफाजत फराम की है। और सबसे बड़ी बात, जीएचक्यू के आईएसआई इंफॉर्मेशन ऑपरेशन फेल हो रहे हैं क्योंकि पाकिस्तानी अब जाग चुके हैं। सोचिएगा जरूर और फैलाइएगा इस बात को। ये जो चाइनीज मॉडल है ये नहीं चल सकता हमारे यहाँ। चाइना ने तो बड़ी तरक्की करके अपनी इमारतें खड़ी कर ली, उन्होंने तो बड़ा कायदा तौर के ऊपर वेलफेयर मॉडल कुछ ना कुछ तो दिया हुआ है। ये थुक थिगड़ी में ये काम नहीं चल सकता जी। ये बात सोचिए, फैलाइए, और मजीद ब्रेकिंग न्यूज के लिए और तज्जियों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है। खुदा हाफिज।